बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज हम दो इश्यूज़ पर बात करेंगे। वो इश्यूज़ हैं, पहला इशू है इमरान खान ने आज मीनार पाकिस्तान पे एक बहुत अजीम शान जलसा किया और उस अजीम शान जलसे में इमरान खान का जो खुतबा था, उस खुतबे से इस मुल्क और कौम को क्या मिला। और दूसरा हम बात करेंगे सदर मुमलकत जनाब आरिफ अलवी साहब के कंडक्ट पर। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं इमरान खान के लाहौर के जलसे पर। ये 2-3 दिनों से कि इन्होंने पैनिक क्रिएट किया हुआ था और एक यूं समझ लें कि एक ऐसा माहौल बनाया हुआ था कि जैसे मीनार पाकिस्तान पे जो जलसा होगा उसमें इमरान खान पता नहीं क्या से क्या कर देंगे, इमरान खान कई राजों से पर्दा उठा देंगे, इमरान खान पता नहीं क्या से क्या करने वाले हैं। लेकिन आज तकरीर सुन के बहुत मायूसी हुई। मायूसी की जो है वो मतलब वजूहात तो कई थी। एक तो जो कैमरा ट्रिक थी वो बहुत अच्छा था कि लोग कितने थे, दिखाए कितने गए, हकीकत क्या थी और दिखाया क्या गया। और इसके अलावा इमरान खान ने जो स्पीच की, उस स्पीच में उन्होंने एक जो है वो एक पूरा प्लान पेश किया। उससे पहले उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से सवाल किया कि आपके पास कोई प्लान है, क्योंकि अब पाकिस्तान तो तबाह होने जा रहा है और अब इस पाकिस्तान को सवाए हमारे यानी इमरान खान के मुंतखब होकर आने के बाद और कोई नहीं बचा सकता, सिर्फ मैं ही बचा सकता हूं इमरान खान, इसलिए आप मुझे बाहर मत निकालो, तो मैंने ही पाकिस्तान को निकालना है। तो उन्होंने एक जो है वो 10 नुकाती था या आई डोंट नो कितने उसमें नुकात थे, वो उन्होंने पेश किए। मतलब ये जब मैं सुन रहा था तो सुनते सुनते मेरे जहन में ये सवाल पैदा हो रहे थे कि 3.5 साल तक, चलो पहला साल आप निकाल दो तो बाकी बचते हैं 2.5 साल। तो 2.5 साल में इमरान खान साहब आपकी हुकूमत थी, आपका राज था, आपकी सल्तनत थी, आपके वुज़रा थे, आपकी काबीना थी, आपके पास अख्तियारात थे, आप क्या कर रहे थे? क्या उस वक्त ये चीज़ आपको नजर नहीं आ रही थी? क्या उस वक्त आपको अंदाजा नहीं था कि अमेरिका में कितने पाकिस्तानी डॉक्टर्स वहां पर मौजूद है? क्या आपको ये पता नहीं था कि जो कितने जो है वो बिलियनियर पाकिस्तानी मौजूद हैं जो पाकिस्तान का कर्जा 2 मिनटों में उतार सकते हैं और पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं? ये आप उस वक्त ये सारा मुआशी प्लान आपका कहाँ था कि आप उस वक्त इंडस्ट्री को, क्या उस वक्त आप इंडस्ट्री के साथ जो हशर किया, क्या हमें याद नहीं है कि लोगों को आपकी बजाय उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जाकर आपकी शिकायतें करना पड़ती थी, उनसे जाकर मिलना पड़ता था, उनसे एश्योरेंस लेनी पड़ती थी। लेकिन आपने क्या किया? आपने एक्सपोर्ट बढ़ाने की बात की, आपने बहुत अच्छी बात की, लेकिन आपने कितनी एक्सपोर्ट बढ़ाई? अगर आपके पास ये सारा प्लान इसी तरह का था जिस तरह आपने बताया और जिस तरह आपने आज कौम को लेक्चर दिया और आपने एक सरदर्द क्रिएट किया, तो जरा मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि अगर सब कुछ ही आपके पास था तो फिर वो क्या वजह थी कि आपको आईएमएफ के पास जाना पड़ा? क्यों गए आप आईएमएफ के पास? कहाँ गए थे उस वक्त ये आपके डॉक्टर्स और आपके जो आपका जो असासा हैं जो दीगर ममालिक में रहने वाले पाकिस्तानी? मैं तंज नहीं कर रहा, वो बेशक हमारा असासा है, उनके जो डॉलर्स आते हैं उसी से पाकिस्तान जो है वो एक बेहतर तरीके से अगर चाहे तो सब कुछ कर सकता है। पाकिस्तान तो यहीं पर भी सब कुछ कर सकता है। क्या पेट्रोल की मद में जो फी लीटर 50 रुपए मिलते हैं गवर्नमेंट को, तो जरा सोचें योमिया कितना पेट्रोल सेल होता है और कितने अरब रुपए बचते हैं पाकिस्तान को? कभी किसी ने सोचा है? ये मैं पहले भी बता चुका हूं कि एक एक टोल प्लाजा से आप अगर देखें तो योमिया कितनी गाड़ियां गुजरती हैं और छोटी गाड़ी 1000 और बड़ी गाड़ी जो है वो 2000, 3000, 4000 पे करती है। वो महाना जो है वो खरबों रुपए बनता है, वो कहाँ चला जाता है? इस तरह जो है वो कई चीजें ऐसी हैं। अद्वियात की खरीदारी पर आपको कितना टैक्स मिलता है? वो अरबों रुपए कहाँ जाते हैं? अरबों रुपए तो हम खुद कमा रहे हैं, बल्कि खरबों रुपए कमा रहे हैं, वो कहाँ हैं? तो खान साहब आपने उस वक्त क्या किया? क्या आप सिर्फ इसी में लगे रहे
کہ آپ نے جو ہے وہ وزیر خزانہ بدلنے ہیں، آپ نے چیئرمین FBR بدلنا ہے، آپ نے اسٹیٹ بینک کے گورنر اپنا لانا ہے، تو یہ سب کچھ آپ نے اس وقت کیا۔ یہ نوجوان پوچھتا ہے کہ اس وقت آپ نے ہمارے لیے کیا کیا؟ کیا آپ نے ہمارے لیے بجائے اس کے کہ مستقل روزگار کے سلسلے بنائیں، آپ نے ہمارے لیے لنگر خانے بنا دیے، آپ نے ہمیں بھکاری بنا دیا، آپ نے ہمیں جو ہے وہ منگتا بنا دیا، اور آپ نے ہمیں راستہ دکھایا کہ جی نوکری نہیں ملتی تو خیر ہے، 2 وقت کا کھانا تو یہاں مل جائے گا۔ آپ نے قوم کو آپ نے اٹھانا تھا، ایک ترقی پذیر ملک کو ایک ترقی یافتہ ملک بنانا تھا، تو یہ کیا ہوا؟ اب جھوٹ پہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم نے چائنا کے ساتھ یہ کر لیا۔ آپ تو ICPEC کو وائنڈ اپ کرنے تھے، تو آپ کا چائنا کے ساتھ کیا جاتا؟ آپ نے جھوٹ بولا کہ ہم نے رشیا کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا، وہ ایگریمنٹ کیا، اور کوئی ثبوت اس وقت آن ریکارڈ نہیں ہے۔ تو خان صاحب آپ نے کیا کیا؟ کیا یہی پلان، یہی سب کچھ اس وقت آپ کے ہاتھ میں نہیں تھا؟ کیا اس وقت آپ وزیر اعظم نہیں تھے؟ اس وقت تو آپ کیا کھیل رہے تھے؟ اس کے اوپر 15 کلو ہیروئن ڈال دو، اس کے اوپر اتنے ارب کی کرپشن ڈال دو، بشیر میمن صاحب آپ فلاں کو جو ہے وہ پکڑو، اور فلاں کو جو ہے وہ مریم نواز کے خلاف سلطانی گواہ بنا دو، آصف زرداری کو جیل میں ڈال دو، آصف زرداری کی بہن کو جیل میں ڈال دو، اچھا شہباز شریف پڑا ہوا تو حمزہ شہباز کو بھی جیل میں ڈال دو۔ تو جنرل فیض اچھا ہے، جنرل باجوہ اچھا ہے، اب پھر جنرل باجوہ برا ہے، جنرل فیض برا ہے، جنرل باجوہ نے پیٹھ میں چھری گھونپی، چاقو گھونپا کمر میں۔ تو خان صاحب یہ جو چیزیں ہیں نا، لوگ دیکھتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں، لوگ اندھے نہیں ہیں، کم عقل نہیں ہیں۔ آپ ایک پروجیکٹ کے تحت آئے تھے، آپ اس پروجیکٹ کا حصہ تھے، اور وہ پروجیکٹ آپ کے نام سے شروع ہوا تھا، اور اس میں فارن فنڈنگ تھی، اور بالکل اس طرح جس طرح آج آپ فارن کی جو فارمز ہیں وہ ہائر کر کے، اور آپ مغربی میڈیا کے ذریعے پاکستان کی بدنامی کا سبب بنے ہوئے ہیں، اور جس طرح آپ کے اسد کے سر جیسے لوگ جو ہے وہ جو پارلیمان، جو دنیا کی جو پارلیمان ہے، جو مختلف ممالک کے جو پارلیمانی نظام جہاں جہاں ہے، وہاں خطوط لکھ کے، اور UN کو خطوط لکھ کے، اور ہیومن رائٹس کو خطوط لکھ کے پاکستان کو ڈی مورلائز کر رہے ہیں۔ یہ کیا ہوتا؟ آپ کے دور میں کیا ہو رہا تھا؟ آپ نے کہا کہ جی انہوں نے جو ہے وہ یہ جا کر کے امریکہ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، تو امریکہ میں تو آپ کی بہن نے بھی انویسٹمنٹ کی تھی، کہ آپ کو پتہ نہیں ہے؟ علیمہ باجی نے نیو جرسی میں $450 ملین کے 3 فلیٹ خریدے تھے۔ کیا وہ آپ کو بھول گئے ہیں کیا کہ اتنے پاکستانیوں نے جی دبئی میں جا کے انویسٹمنٹ کی؟ تو آپ کی بہن نے بھی تو کی۔ آپ کی بہن نے دبئی میں $3,70,000 کی پراپرٹی خرید کی۔ تو آپ بھی تو اسی میں شامل ہیں جو یہاں سے پیسہ لے کر گئے، آپ کا خاندان اسی میں شامل ہے جو یہاں سے پیسہ لے کر گئے، اور آپ کے والد صاحب کرپشن میں پکڑے گئے، ہتھ کڑی لگی۔ میں پروڈیوسر کو کہتا ہوں اگر وہ تصویر ملتی ہے تو دکھا دیں، یہ آپ کے والد صاحب ہیں جن کو ہتھ کڑی لگی، اور اب بات کرتے ہیں بیٹھ کے کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ آج کی آپ کی تقریر بہت مایوس کن تھی، آپ کے پاس کوئی پروگرام نہیں تھا، آپ نے اپنے اسپیچ میں صرف جو ہے وہ یہ کہا کہ میرے خلاف دہشت گردی کے 40 کیس بنے ہوئے ہیں، اور میں سنچری کراس کر چکا ہوں، اور انتخابات ملتوی کر کے انہوں نے آئین کو توڑا ہے اور سپریم کورٹ کے احکامات کو وائلیٹ کیا ہے۔ آپ نے وکلا برادری کو اپیل کی کہ جو اٹھ کھڑے ہوں اور آئین کا ساتھ دیں، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ ہم نے جو ہے وہ سپریم کورٹ اور آئین کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس وقت جو ہے وہ ملک کا طرز حکمرانی جو ہے وہ ٹھیک کرنا ہوگا، ایک بڑی سرجری کرنی ہوگی، اور ملک کے معاشی نظام کو ٹھیک کرنا ہے۔ تو بھائی آپ نے کیا کیا؟ 3.5 سال عرصہ ہے، ہیلی کاپٹر پہ جھولے کھائے تھے، منہ چھوٹے چھوٹے سے چوچے سے، اس سے سب اچھا تھا۔ آج آپ کو دوسروں میں سب برائیاں نظر آ رہی ہیں، اور آپ نے اپنے دور میں کیا کیا؟ معیشت کا منہ کالا کیا،
जाते जाते IMF प्रोग्राम को लात मार दी। आपने पॉलिटिकल सिस्टम में इतनी पोलराइजेशन की कि आज उसको नहीं संभाला जा रहा। मुल्क की मईशत को इस तरह तबाह किया कि आज उसको संभालना बहुत मुश्किल है। इस वक्त की हुकूमत में 13, 12, 11 जमातें हैं। हर जमात का कहीं ना कहीं कोई ना कोई रिलेशनशिप है और वो पाकिस्तान को आइसोलेशन से निकाल रहे हैं, मुआशी तौर पर तबाही से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। वो एक अलग बात है कि इनसे जब भी ठीक करने की कोशिश करते हैं तो इनसे बहुत बड़ी गलती हो जाती है। तो बहरहाल इमरान खान साहब, आज की आपकी स्पीच जो थी बहुत मायूसकुन थी और मैं नहीं समझता कि आपके पास कोई प्लान है, और मैं आपको इस अहल भी नहीं समझता कि आप आपने जो प्लान पेश किया इस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज करके, कि आप इस प्लान पर अमल दरामद करने की ताकत भी रखते हैं, क्योंकि आप सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन पर उबूर रखते हैं। आपको तो एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तो क्या लेफ्टिनेंट जनरल घुमा रहा था, न सिर्फ आपको बल्कि आपकी जोजा मोहतरमा को भी। वो तो जोजा मोहतरमा के मुर्शिद बने हुए थे। ओ क्या करूं मैं, क्या कहूं मैं मजीद आपको? पहले आप अपना एहतसाब करें, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करें, खुद का एहतसाब करें, खुद से पूछें कि तुमने 3.5 साल में वहां बैठकर क्या किया। अपनी गलतियां लोगों को गिनवाएं कि ये हमसे गलती हुई। ये ना बताएं कि जनरल बाजवा इस तरह था और जनरल फैज ने ये सब कुछ किया, मैं तो कुछ नहीं था, मैं तो बेअख्तियार था, मुझे तो जो है वो बजट पास करवाने के लिए भी ISI की मदद चाहिए होती थी, मुझे तो जो है वो किसी तरमीम के लिए भी ISI की हेल्प चाहिए होती थी। जनरल फैज को फोन करता था, जी मुझे लोग चाहिए, पार्लियामेंट में लोग नहीं है। मुत्तहिदा जाके अलग से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मिलती थी, आपकी बाप पार्टी के लोग जाके अलग से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मिलते थे, आपकी काफ लीग जाके अलग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मिलती थी। तो आपने क्या किया? तो खान साहब, आप अपना भी एहतसाब करें। तो नाज़रीन, अब हम बात करते हैं सदर आरिफ अलवी साहब की। तो सदर आरिफ अलवी साहब ने गुज़िश्ता दिनों, आपको पता है कि वज़ीर आज़म को एक खत लिखा, और खत में उन्होंने जो कुछ लिखा वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन मैं सदर आरिफ अलवी से पूछना चाह रहा हूँ कि वो ईवान सदर को क्या बना रहे हैं? क्या वो PTI का कोई जोनल ऑफिस है, या वो PTI का कोई हेड ऑफिस है, या आप PTI के वर्कर हैं? आप प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हैं, आप इस मुल्क के सदर हैं, आप एक इमरान खान के यूथिए नहीं है, आप उसके कारकुन की तरह आपका कंडक्ट जो है ना, वो पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा बनता जा रहा है। आप आइन से इनहराफ कर रहे हैं, आप आइन की बात कर रहे हैं ना। आपने वजीर आजम को बताया कि इंतखाबात मुलतवी करके आपने आइन की फलां शिकों का इनहराफ किया, लेकिन 9 और 10 अप्रैल की रात को जब आपने असेंबलियां तोड़ दी, सब कुछ हो रहा था, और असद के सर और आपके जो डिप्टी स्पीकर थे वो जो कुछ कर रहे थे, उस वक्त क्या आप आइन को तकिए के नीचे रख के सो रहे थे, खराटे ले रहे थे? उस वक्त तो आपने नोटिफिकेशन जारी करने में देर ही नहीं किया, असेंबलियों की तहलील में देर नहीं किया, आपने इमरान खान को निगरान वजीर आजम तैनात करने में देर नहीं किया। सबसे बड़ी जो है वो आइन की खिलाफ वर्जी आपने की। उसके बाद आपने क्या किया, मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आपने इमरान खान को, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और इमरान खान के बीच में कंप्रोमाइज करवाने की कोशिश की। आपने एक मुंतखब हुकूमत को गिराने की कोशिश की, साजिश की। आपने एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती में रोड़े अटकाने की कोशिश की। आपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती की फाइल एक गैर वास्तेदार शख्स के पास ले जाकर जो है वो आइन से इनहराफ किया। कितनी बार मैं आपको आपका जो हलफनामा है वो पढ़ के सुना चुका हूं, लेकिन आप हैं कि आपको दूसरों के ऐब नजर आते हैं, लेकिन आप अपने आप में जैसे दूध के धुले हैं। आपने हुकूमत पे संगीन इल्जामात लगाए हैं। ये आपका लिखा हुआ खत मेरी आंखों के सामने है। आपने कहा है कि जी आइन के आर्टिकल 105 या 112 के तहत सूबाई असेंबलियों की तहलील पर आर्टिकल 224(2) के तहत 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराना जरूरी है। बिल्कुल सही बात है, मानते हैं। और आप आगे चल के आपने कहा है कि जी जो है वो इलेक्शन कमीशन ने जो है वो अपना मुशावरत के बाद 30 अप्रैल की डेट दी थी। फिर तशवीशनाक बात है कि वजीर आजम की जानिब से आर्टिकल 46 और रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत सदर के साथ कोई बामानी मुशावरत नहीं की गई।
اور پھر آپ نے کہا ہے کہ جی جو ہے وزیر اعظم کی توجہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی جانب مبذول کرائی، اور انہوں نے کہا جی کہ اتنے لوگ گرفتار ہو رہے ہیں اور انسانی حقوق پامال ہو رہے ہیں، اور آپ نے لکھا کہ جی 2021 کے ورلڈ پریس فریڈم انڈیکس میں پاکستان 180 ممالک میں سے 145ویں نمبر پر تھا، اور 2022 میں پاکستان 12 درجے نیچے 157ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ تو عارف علوی صاحب، کیا آپ کو یہ پتہ نہیں تھا کہ آپ کے دور میں کیا ہو رہا تھا؟ یہ سب کچھ آپ کے دور کا ہے، آپ کے دور کی چیزیں آئی ہیں اب ہمارے سامنے۔ پی ٹی آئی حکومت نے کیا کیا؟ اگر آپ دیانتدار ہیں، آپ اپنے حلف کی پاسداری کرنا جانتے ہیں، تو آپ بتائیں کہ آپ آئین سے انحراف نہیں کر رہے؟ کیا آپ ایوان صدر کا غیر آئینی استعمال نہیں کر رہے؟ کیا آپ بطور صدر آپ اپنے عہدے کا غیر آئینی استعمال نہیں کر رہے؟ کیا آپ کا جو کنڈکٹ ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل نہیں ہے؟ آپ نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس بھیجا وہ کیا تھا؟ اس پہ آپ کو قوم سے معافی نہیں مانگنی چاہیے؟ آپ کو جو ہے وہ احساس ندامت آپ میں نہیں ہے؟ آپ الیکٹڈ، آپ جو ہے وہ پریزیڈنٹ ہونے کے باوجود آپ کا جو کنڈکٹ ہے وہ بہت ہی افسوسناک ہے، اور آپ وہاں پر بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں ہم تو کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ نہیں، حکومت نہیں سنتی میری، یہ نہیں کرتے۔ او بھائی، آپ 18ویں آئینی ترمیم یاد کریں، اور اس کے بعد پھر جو ہے نا رانا ثناء اللہ نے جو بھی اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ آپ اپنی اوقات میں رہیں، اور جو آئین میں آپ کا دائرہ کار ہے، آپ حدود ہیں، آپ ان کے اندر رہنے کی کوشش کریں، آپ پھیلنے کی کوشش مت کریں۔ آپ پی ٹی آئی کے ورکر بن کر آپ پرائم منسٹر کو ڈکٹیٹ کروانے کی کوشش نہ کریں، آپ پارلیمان کو اپنی انگلیوں پر چلانے کی کوشش مت کریں۔ پارلیمان کو جو کرنا ہے سو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب مشترکہ پارلیمان کا اجلاس شروع ہے، ابھی جو بھی فیصلے ہوں گے اس میں ہوں گے۔ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ پارلیمان کا بیہیویئر کیا ہے۔ جس طرح پارلیمان نے اٹارنی جنرل سے استعفیٰ لیا ہے اور نیا اٹارنی جنرل جو ہے وہ تعینات ہونے جا رہا ہے، تو وہ اس کا مقصد بھی سمجھنے کی کوشش کریں کہ حکومت نے اب گھٹنے ٹیکنا چھوڑ دیے ہیں۔ اب پارلیمان اپنی سپریمیسی کو برقرار رکھنے کے لیے اور منوانے کے لیے آخری حد تک جانے کی کوشش کرے گا۔ عدلیہ کو اپنا احتساب کرنا پڑے گا، عدلیہ اب گھر چکی ہے۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، میرے ذرائع کا جہاں تک کہنا ہے کہ اگر عدلیہ نے ان تمام چیزوں کو ٹھیک نہ کیا یا اپنا احتساب نہ کیا، اور جو معاملات جو جوڈیشل کونسل اپنا سپریم جوڈیشل کونسل میں عرصے سے پینڈنگ میں پڑے ہیں، ان کو اگر کوئکلی ان کا ڈسپوز آف ان کو نہیں کیا تو حالات بہت خراب ہو سکتے ہیں۔ آپ کو یہ نظر نہیں آیا کہ عمران خان نے سپریم کورٹ میں تقسیم ڈال دی؟ آپ کو یہ نظر نہیں آتا کہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ کے ذریعے عمران خان نے پاک فوج جیسے دفاعی ادارے میں تقسیم ڈال دی؟ آپ کو یہ سب کچھ نظر نہیں آتا؟ قوم کو تقسیم کر دیا، ایک سیاست کو جو ہے وہ گندگی سے بھر دیا، گلم گلوچ سے بھر دیا، انتہا پسندی سے بھر دیا، ایک بدتمیزی، بد تہذیبی، بد کلامی اور بد اخلاقی سے بھر دیا۔ آپ بات کرتے ہیں بیٹھ کے وہاں پر کہ جی یہ ہو رہا ہے اور وہ ہو رہا ہے اور یوں کرو اور یوں کرو۔ آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے اور اللہ کی ذات کو حاضر ناظر جان کے بتائیں کہ اس وقت انتخابات ہونا اور 8 اکتوبر کو انتخابات ہونا یہ ملک کے مفاد، وسیع تر مفاد کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے؟ فیصلہ میں آپ کے ضمیر پہ چھوڑتا ہوں۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔